चैप्टर 26 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब शहद की ज़कूत हदीस नंबर 2501 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि हलाल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने शहद का 10वां हिस्सा लेकर आए और आपसे दरख्वास्त की कि आप इस वादी को जिसे सुलबा कहा जाता है उनके लिए ख़ास कर दें, इस पर किसी और का दावा न रहे। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मज़कूरा वादी उनके लिए मखसूस फरमा दी। फिर जब उमर बिन ख़िताब खलीफा हुए तो सुफियान बिन वहब ने उमर बिन ख़िताब को लिखा। वो उनसे पूछ रहे थे कि ये वादी हलाल के पास रहने दी जाए या नहीं। तो उन्होंने जवाब लिखा, अगर वो अपने शहद का 10वां हिस्सा जो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देते थे हमें देते हैं तो सुलबा को इन्हीं के पास रहने दें, वरना वो बरसात की मक्खियाँ हैं, फूल वाओ पौधों का रस चूसकर शहद बनाती हैं, जो चाहे उसे खाए। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 12-1600 तहफ़ा अल-अशराफ 8767 हुस्न क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2499 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब रमज़ान उल मुबारक की ज़कूत यानी इहकाम सदक़ा फ़तर हदीस नंबर 2502 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाद गुलाम मर्द और औरत हर एक पर रमज़ान की ज़कात सदक़ा फ़तर 1 सा खजूर या 1 सा जिलो फ़र्ज़ की है। फिर इसके बराबर लोगों ने निस्फ़ सा गेहूं को करार दे लिया। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 70 1504 71 1507 74 1509 77 1511 78 1512 सही मुस्लिम अल-ज़कात 4 984 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 19 1615 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 35 675 तहफ़ा अल-अशराफ 510 मौता इमाम मालिक अल-ज़कात 28 52 मसनद अहमद 2 मई 55 63 66 अरब 10 करोड़ 21 लाख 14,137 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 27 1668 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 21 1826 सही वज़ाहत 1 क्योंकि इस वक्त अहद मुआवी रज़ी अल्लाह अन्हा में निस्फ़ सा गेहूं कीमत में जो कि 1 सा के बराबर हो गया था। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2500 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब माह रमज़ान उल मुबारक की ज़कूत गुलाम और बानदी पर लाजिम है। हदीस नंबर 2503 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़ा फ़तर हर मर्द वाओ औरत आज़ाद और गुलाम पर 1 सा खजूर या 1 सा जिलो फ़र्ज़ किया है। फिर लोगों ने आधा सा गेहूं को उसके बराबर ठहरा लिया। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2501 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब नाबालिग पर रमज़ान की ज़कूत यानी नाबालिग का सदक़ाहुल फ़ितर हदीस नंबर 2504 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़ा फ़तर हर छोटे बड़े आज़ाद और गुलाम और मर्द और औरत पर 1 सा खजूर या 1 सा जिलो मुक़र्रर की है। तखरीज दारदावा तफ़रद ब-अनसाई तहफ़ा अल-अशराफ 8321 वाल हदीस आखर जा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 70 1504 सही मुस्लिम अल-ज़कात 4 984 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 19 1611 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 35 676 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 21 1826 तहफ़ा अल-अशराफ 8321 मौता इमाम मालिक अल-ज़कात 28 52 मसनद अहमद 2/63 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 27 1702 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2502 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सदक़ा फ़तर मुसलमानों पर है ना कि किफ़ार पर हदीस नंबर 2505 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान का सदक़ा फ़तर मुसलमान लोगों पर हर आज़ाद गुलाम मर्द और औरत पर 1 सा खजूर या 1 सा जो फ़र्ज़ ठहराया है। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2503 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सदक़ा फ़तर मुसलमानों पर है ना कि किफ़ार पर हदीस नंबर 2506 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात फ़तर मुसलमानों में से हर आज़ाद
गुलाम मर्द औरत छोटे और बड़े पर एक सा खजूर या एक सा जो फ़र्ज़ किया है और हुक्म दिया है कि इसे लोगों के ईद की नमाज के लिए घर से निकलने से पहले अदा कर दी जाए। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 70 1503 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 19 1612 तहफ़ा अल-अशराफ 8244 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2504 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब मिक़दार सक़ाल फ़तर हदीस नंबर 2507। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फ़तर एक सा खजूर या एक सा जो हर छोटे बड़े मर्द औरत आज़ाद और ग़ुलाम पर फ़र्ज़ किया है। तखरीज दारदावा तफ़रद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 8084 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2505 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब ज़कूत फ़र्ज़ होने से क़ब्ल सदका फ़तर लाज़िम था। हदीस नंबर 2508। तर्जुमा कैस बिन साद बिन इबादा रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि हम आशूरा का रोज़ा रखते थे और ईद उल फ़ितर का सदका अदा करते थे। फिर जब रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हुए और ज़कात की फ़र्ज़ियत उतरी तो ना हमें उनका हुक्म दिया गया ना ही उनके करने से रोका गया और हम जैसे करते थे उसे करते रहे। तखरीज दारदावा तफ़रद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 11093 शाज़ इसके रावी इमरू बिन शरहबील लेन अल-हदीस ही नीज़ ये हदीस फ़र्ज़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़ाहुल फ़ितर रकम 2502 की मुखालिफ है जो सहीहीन की हदीस है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2506 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब ज़कूत फ़र्ज़ होने से क़ब्ल सदका फ़तर लाज़िम था। हदीस नंबर 2509। तर्जुमा कैस बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ज़कात की फ़र्ज़ियत उतरने से पहले सदका फ़तर का हुक्म दिया था। फिर जब ज़कात की फ़र्ज़ियत उतरी तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ना करने का हुक्म दिया और ना ही रोका और हम उसे करते रहे। अबू अब्दुर्रहमान कहते हैं अबू उमर का नाम अरीब बिन हमीद है और इमरू बिन शरहबील की कुनियत अबू मिस्रा है और सलमा बिन कहल ने अपनी सनद में हुक्म की मुखालफत की है और हुक्म सलमा बिन कहल से ज़्यादा सका रावी हैं। एक तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-ज़कात 21 1828 तहफ़ा अल-अशराफ 11098 मसनद अहमद 2/421 6/6 शाज़। वज़ाहत 1 यानी सनद में इमरू बिन शरहबील होना बमक़ाबला अबी अम्मार अल-हमदानी इस्बत है। हालांकि के असल रावी इमरू बिन शरहबील बिन सईद बिन साद बिन इबादा होना ज़्यादा करीन क़ियास है क्योंकि हदीस कैस बिन साद बिन इबादा से मरूए है और ये इमरू लेन अल-हदीस ही और अगर ये हदीस इमरू बिन शरहबील अब्बू मैसरा ही से मरूए हो तब भी ये सहीहीन की हदीस फ़र्ज़ सदक़ाहुल फ़ितर के मुखालिफ है इसलिए शाज़ है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2507 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सदका फ़तर में कितनी मिक़दार में गल्ला अदा किया जाए। हदीस नंबर 2510। तर्जुमा हुस्न बसरी कहते हैं कि इब्न अब्बास ने रमज़ान के महीने के आखिर में कहा जब वो बसरा के अमीर थे तुम अपने रोज़ों की ज़कात निकालो तो लोग एक दूसरे को तकने लगे तो इन्होंने पूछा मदीना वालों में से यह कौन कौन है जो भी हो उठ जाओ और अपने भाइयों को बताओ क्योंकि ये लोग नहीं जानते कि इस ज़कात को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मर्द औरत आज़ाद और ग़ुलाम पर एक सा जो या खजूर या आधा सा गेहूँ फ़र्ज़ किया है। तो लोग उठे और इन्होंने लोगों को बताया। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं हश्शाम ने हमीद की मुखालफत की है इन्होंने अन मोहम्मद बिन सरीन कहा है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 1581 ज़ईफ़ अल-असनाद हुस्न बसरी का इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से समा नहीं है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2508 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सदका फ़तर में कितनी मिक़दार में गल्ला अदा किया जाए। हदीस नंबर 2511। तर्जुमा इब्न सरीन कहते हैं कि इब्न अब्बास ने सदका फ़तर का ज़िक्र किया तो कहा गेहूं से एक सा या खजूर से एक सा या जो से एक सा या सलत जिलो की एक कसम है से एक सा है। तखरीज दारदावा तफ़रद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 6439 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी शाज़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2509 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस
बाब सदका फ़तर में कितनी मिक़दार में गल्ला अदा किया जाए। हदीस नंबर 2512। तर्जुमा। अबू रजा कहते हैं कि मैंने इब्न अब्बास को तुम्हारे मिंबर से यानी बसरा के मिंबर से खुतबा देते हुए सुना, वो कह रहे थे सदका फ़तर गेहूं से एक सा है। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं ये यानी अयूब तीनों में ज़्यादा सका हैं, यानी हुस्न बसरी और इब्न सरीन से। तखरीज दारदावा तफरद ब-अल-नसाई तहफ़ा अल-अशराफ 6321 सही अल-असनाद। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2510 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब सदका फ़तर में खजूर देने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2513। तर्जुमा। अब्बू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फ़तर जिलो या खजूर या पनीर से एक सा फ़र्ज़ किया है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात बेहतर 1505 73 1506 75 1508 76 1510 सही मुस्लिम अल-ज़कात 4 985 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 19 1617 1618 सनन अल-तिर्मिज़ी अल-ज़कात 35 673 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 21 1829 तहफ़ा अल-अशराफ 4269 मौता इमाम मालिक अल-ज़कात 28 53 मसनद अहमद 3/23 73-98 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 27 1704 1705 1706 वयाती अनद अल-मौलिफ बाद हज़ा बारकाम 2514 2516 2519 2520 हुस्न सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2511 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब सदका फ़तर में अंगूर देने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2514। तर्जुमा। अब्बू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हमारे दरमियान मौजूद थे तो हम सदका फ़तर गेहूं से एक सा या जौ से या खजूर से या किशमिश से या पनीर से एक सा निकालते थे। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2512 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब सदका फ़तर में अंगूर देने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2515। तर्जुमा। अब्बू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हम में थे तो हम सदका फ़तर गेहूं से खजूर से या जौ से या पनीर से एक सा निकालते थे और हम बराबर उसी तरह निकालते रहे, यहाँ तक कि मावी शाम से आए और इन्होंने जो बातें लोगों को बताईं उनमें एक बात ये भी थी कि शामी गेहूं के 2 मद मदीना के एक सा के बराबर हैं, तो लोगों ने उसी को इख्तियार कर ली। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2513 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सकत अन्हा अल-शेख। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2513 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब सदका फ़तर में आटा देना। हदीस नंबर 2516। तर्जुमा। अब्बू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में सदका फ़तर खजूर से या जौ से या किशमिश से या आटा या पनीर से या बेचिलके वाली जौ से एक सा ही निकाला है। सुफियान को शक हवा तो इन्होंने मन दक़ीक़ आवसलत शक के साथ रिवायत की है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2513 हुस्न सही आटे का ज़िक्र सही नहीं है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही दून ज़िक्र अल-दक़ीक़। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2514 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब सदका फ़तर में गेहूं अदा करना। हदीस नंबर 2517। तर्जुमा। हुस्न बसरी से रिवायत है कि इब्न अब्बास ने बसरा में खुतबा दिया तो इन्होंने कहा तुम लोग अपने रोज़ों की ज़कात दो यानी सदका फ़तर निकालो, तो लोग एक दूसरे को तकने लगे। तो इन्होंने कहा यहाँ अहल मदीना में से कौन कौन हैं? तुम लोग उठो और अपने भाइयों के पास जाओ, इन्हें बताओ, क्योंकि वो लोग नहीं जानते कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फ़तर छोटे बड़े आज़ाद और ग़ुलाम मुज़क्कर और मुअन्नस पर आधा सा गेहूं या एक सा खजूर या जो फ़र्ज़ किया है। हुस्न कहते हैं अली ने कहा रही बात जब अल्लाह ने तुम्हें वसत व फ़राख़ी दे रखी हो तो तुम भी वसत व फ़राख़ी का मुज़ाहिरा करो। गेहूं वग़ैरह निस्फ़ सा के बजाय एक सा दो। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 1581 ज़ईफ़ अल-असनाद हुस्न बसरी का इब्न अब्बास से समा नहीं है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद सही अल-मरफ़ूम। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी
حدیث نمبر 2515 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب صلت صدقہ فطر میں دینا، حدیث نمبر 2518۔ ترجمہ: عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں لوگ صدقہ فطر ایک سا جلو یا کھجور یا سلت بے چھلکے کا جو یا کشمش نکالتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الزکاۃ 19 1614 تحفہ الاشراف 7760 صحیح الاسناد۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2516 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب صدقہ فطر میں جو ادا کرنا، حدیث نمبر 2519۔ ترجمہ: ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں صدقہ فطر ایک سا جلو یا کھجور یا انگور یا پنیر نکالتے تھے، اور ہم برابر ایسا ہی کرتے چلے آ رہے تھے یہاں تک کہ معاویہ کا زمانہ آیا۔ تو انہوں نے کہا، میں سمجھتا ہوں کہ شامی گہم کے 2 مد یعنی نصف سا جو کہ 1 سا کے برابر ہیں۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2513 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2517 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب صدقہ فطر میں پنیر دینے کے بارے میں، حدیث نمبر 2520۔ ترجمہ: ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں صدقہ فطر کھجور یا جو یا پنیر سے ایک سا نکالتے تھے، اس کے علاوہ کچھ نہ نکالتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2513 حسن۔ قال الشیخ الالبانی حسن۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2518 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب سا کی مقدار، حدیث نمبر 2521۔ ترجمہ: صعب بن یزید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں 1 سا تمہارے آج کے مد سے 1 مد اور 1/3 مد اور کچھ زائد کا تھا۔ اور ابو عبد الرحمن فرماتے ہیں، اس حدیث کو مجھ سے زیاد بن ایوب نے بیان کیا ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الکفارات 6712 والاتسام 16 7330 تحفہ الاشراف 3795 صحیح۔ وضاحت: 1 امام مالک، امام شافعی اور جمہور علماء کے نزدیک 1 سا 5 رطل اور تہائی رطل کا ہوتا ہے، اور امام ابو حنیفہ اور صاحبین کے نزدیک 1 سا 8 رطل کا ہوتا ہے، لیکن جب امام ابو یوسف کا امام مالک سے مناظرہ ہوا اور امام مالک نے انہیں اہل مدینہ کے وہ سا دکھلائے جو موروثی طور سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے چلے آ رہے تھے، تو انہوں نے جمہور کے قول کی طرف رجوع کر لی، اور موجودہ وزن سے 1 سا لگ بھگ 2.5 کیلو کا ہوتا ہے۔ مدینہ کے بازاروں میں جو سا اس وقت بنتا ہے، یا مشائخ سے بالسند جو سا متوارثہ ہے، اس میں گیہوں 2.5 کیلو ہی آتا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2519 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب سا کی مقدار، حدیث نمبر 2522۔ ترجمہ: عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پیمانہ اہل مدینہ کا پیمانہ ہے اور وزن اہل مکہ کا وزن ہے 1۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد البیوات 3340 تحفہ الاشراف 7102 ویاتی اند المولف برقم 4598 صحیح۔ وضاحت: 1 اس سے مراد سونا اور چاندی وزن کرنے کے بنٹ ہیں، کیونکہ ان کا وزن دراہم سے کیا جاتا تھا، اور اس وقت مختلف شہروں کے دراہم مختلف وزن کے ہوتے تھے، اس لیے کہا گیا کہ زکوٰۃ کے سلسلہ میں اہل مکہ کے دراہم کا اعتبار ہوگا۔ اور ایک قول یہ ہے کہ چونکہ اہل مدینہ کاشتکار تھے، اس لیے وہ پیمائش اور ناپ کے احوال کے زیادہ جانکار تھے، اور مکہ والے عام طور سے تاجر تھے، اس لیے وہ تول کے احوال کے زیادہ واقفکار تھے، اس لیے ایسا کہا گیا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2520 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب صدقہ فطر کس وقت دینا افضل ہے، حدیث نمبر 2523۔ ترجمہ: عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ صدقہ فطر نماز کے لیے لوگوں کے نکلنے سے پہلے ادا کر دی جائے۔ ابن بزی کی روایت میں بزکاۃ الفطر کے بجائے بزکاۃ الفطر ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکاۃ 70 1509 صحیح مسلم الزکاۃ 5 986 سنن ابی داؤد الزکاۃ 18 1610 سنن الترمذی الزکاۃ 36 677 تحفہ الاشراف 8452 مسند احمد 2/15154 صحیح۔
قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2521 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب ایک شہر سے دوسرے شہر زکوۃ منتقل کرنے کے بارے میں حدیث نمبر 2524 ترجمہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو یمن بھیجا تو فرمایا، تم ایک ایسے قوم کے پاس جا رہے ہو جو اہل کتاب ہیں، تم انہیں اس بات کی گواہی کی دعوت دو کہ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں۔ اگر وہ تمہاری یہ بات مان لیں تو انہیں بتاؤ کہ اللہ عزوجل نے ان پر ہر دن اور رات میں 5 وقت کی نمازیں فرض کی ہیں۔ اگر وہ تمہاری یہ بات بھی مان لیں تو انہیں بتاؤ کہ اللہ عزوجل نے ان کے مالوں میں زکوٰۃ فرض کی ہے جو ان کے مالداروں سے لی جائے گی اور ان کے محتاجوں میں تقسیم کر دی جائے گی۔ اگر وہ تمہاری یہ بات بھی مان لیں تو ان کے اچھے و عمدہ مال لینے سے بچو اور مظلوم کی بد دعا سے بچو، کیونکہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2437 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2522 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب جس وقت زکوۃ دولت مند شخص کو ادا کر دی جائے اور یہ علم نہ ہو کہ یہ شخص دولت مند ہے۔ حدیث نمبر 2525 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص نے کہا، میں ضرور صدقہ دوں گا، تو وہ اپنا صدقہ لے کر نکلا اور اس نے اسے ایک چور کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ صبح کو لوگ باتیں کرنے لگے کہ ایک چور کو صدقہ دیا گیا ہے۔ اس نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے، چور کے ہاتھ میں چلے جانے پر بھی ایک میں اور بھی صدقہ دوں گا۔ چنانچہ دوسرے دن بھی وہ اپنا صدقہ لے کر نکلا اور اس نے اسے لے جا کر ایک زانیہ عورت کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ صبح کو لوگ باتیں کرنے لگے کہ آج رات ایک زانیہ کو صدقہ دیا گیا ہے۔ تو اس نے پھر کہا، اللہ تیرا شکر ہے، زانیہ کے ہاتھ میں چلے جانے پر بھی میں پھر صدقہ دوں گا۔ چنانچہ تیسرے دن پھر وہ صدقہ کا مال لے کر نکلا اور ایک مالدار شخص کو تھما آیا۔ پھر صبح کو لوگ باتیں کرنے لگے کہ ایک مالدار شخص کو صدقہ کیا گیا ہے۔ اس نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے، زانیہ، چور اور مالدار کو دے دینے پر بھی۔ تو خواب میں اس کے پاس آ کر کہا گیا، رہا تیرا صدقہ تو وہ قبول کر لی گیا ہے، رہی زانیہ تو صدقہ پا کر شاید وہ زناکاری سے باز آ جائے، اور رہا چور تو صدقہ پا کر شاید وہ اپنی چوری سے باز آ جائے، اور رہا مالدار آدمی تو صدقہ پا کر شاید وہ اس سے سبق سیکھے اور اللہ عزوجل نے اسے جو دولت دے رکھی ہے اس میں سے خرچ کرنے لگے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکوٰۃ 1421 تحفہ الاشراف 13735 وقد آخر جا صحیح مسلم الزکوٰۃ 24 1022 مسند احمد 2/322 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2523 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب خیانت کے مال سے صدقہ دینا حدیث نمبر 2526 ترجمہ ابو الملی کے والد اسامہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ عزوجل بغیر پاکی کے کوئی نماز قبول نہیں کرتا اور نہ ہی حرام مال سے کوئی صدقہ قبول کرتا ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر رقم 139 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2524 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب خیانت کے مال سے صدقہ دینا حدیث نمبر 2527 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی اپنے پاکیزہ مال سے صدقہ دیتا ہے اور اللہ پاکیزہ مال ہی قبول کرتا ہے تو رحمان عزوجل اسے اپنے داہنے ہاتھ میں لیتا ہے، گو وہ ایک کھجور ہی کیوں نہ ہو، پھر وہ رحمان کے ہاتھ میں بڑھتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ بڑھتے بڑھتے پہاڑ سے بھی بڑا ہو جاتا ہے، جیسے کہ تم میں سے کوئی اپنے گھوڑے کے بچھڑے یا اونٹنی کے چھوٹے بچے کو پالتا ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکوٰۃ 8 1410 التوحید 23 7430 تعلیقہ صحیح مسلم الزکوٰۃ 19 1014 سنن الترمذی الزکوٰۃ 28 661 سنن ابن ماجہ الزکوٰۃ 28 1842 تحفہ الاشراف 13379 موطا امام مالک الصدقہ 1 مرسلہ مسند احمد 2268331381414194311471 سنن الدارمی الزکوٰۃ 35 1717 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2525 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث
बाब कम दौलत वाला शख्स कोशिश के बाद खैरात करे तो इसका अजर। हदीस नंबर 2528। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन हबशी खुसमी रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, कौन से काम अफजल हैं? आपने फरमाया, ऐसा ईमान जिसमें शुबह ना हो, जिहाद जिसमें खयानत ना हो, और हज मबरूर। पूछा गया, कौन सी नमाज अफजल है? आपने फरमाया, लंबे क़याम वाली नमाज। पूछा गया, कौन सा सदका अफजल है? आपने फरमाया, वो सदका जो कम माल वाला अपनी मेहनत की कमाई से दे। पूछा गया, कौन सी हिजरत अफजल है? आपने फरमाया, ऐसी हिजरत जो अल्लाह की हराम की हुई चीज़ों को छोड़ दे। पूछा गया, कौन सा जिहाद अफजल है? आपने फरमाया, उस शख्स का जिहाद जो मुशरिकीन से अपनी जान व माल के साथ जिहाद करे। पूछा गया, कौन सा क़त्ल अफजल है? आपने फरमाया, जिसमें आदमी का खून बहा दिया गया हो और इसका घोड़ा हलाक कर दी गया हो। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलसात 314 1325 347 1449 मसनद अहमद 3/412 सनन अलदारमी अलसात 135 1431 वयाती अनद अलमौलिफ बरकन 4989 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अलनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2526 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब कम दौलत वाला शख्स कोशिश के बाद खैरात करे तो इसका अजर। हदीस नंबर 2529। तर्जुमा। अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दिरहम 1,00,000 दिरहम से बढ़ गया। लोगों ने हैरत से पूछा, ये कैसे? आपने फरमाया, एक शख्स के पास 2 दिरहम थे, इन दो में से उसने एक सदका कर दी और दूसरा शख्स अपनी दौलत के अंबार के एक गोशे की तरफ गया और इस ढेर में से 1,00,000 दिरहम लिया और उसे सदका कर दी। एक तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 13,057 मसनद अहमद 2/379 हुस्न। वज़ाहत। एक मतलब ये है कि सवाब में देने वाले की हालत का लिहाज किया जाता है, ना कि दे गए माल का। अल्लाह के नज़दीक कद्र व कीमत के एतबार 1,00,000 दिरहम इस गरीब के 1 दिरहम के बराबर नहीं है जिसके पास सिर्फ 2 ही दिरहम थे और इन 2 में से भी एक उसने अल्लाह की राह में दे दिया। काल अल शेख अला अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ सनन अलनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2527 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब कम दौलत वाला शख्स कोशिश के बाद खैरात करे तो इसका अजर। हदीस नंबर 2530। तर्जुमा। अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दिरहम 1,00,000 दिरहम से आगे निकल गया। लोगों ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, ये कैसे? आपने फरमाया, एक शख्स के पास 2 दिरहम हैं, उसने उन दोनों में से एक लिया और उसे सदका कर दी। दूसरा वो आदमी है जिसके पास बहुत ज़्यादा माल है, उसने अपने माल खजाने के एक किनारे से 1,00,000 दिरहम निकाले और इन्हीं सदका में दे दे। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 12,328 हुस्न। काल अल शेख अला अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2528 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब कम दौलत वाला शख्स कोशिश के बाद खैरात करे तो इसका अजर। हदीस नंबर 2531। तर्जुमा। अबू मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सदका करने का हुक्म फरमाते थे और हम में बाज़ ऐसे होते थे जिनके पास सदका करने के लिए कुछ ना होता था, यहाँ तक कि वो बाज़ार जाता और अपनी पीठ पर बोझ ढोता और एक मद लेकर आता और उसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे देता। मैं आज एक ऐसे शख्स को जानता हूँ जिसके पास 1,00,000 दिरहम है और उस वक्त इसके पास 1 दिरहम भी ना था। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अल ज़कात 10 1415 अलाजारा 13 2273 तफसीर अल-तूबा 11 4669 सही मुस्लिम अल ज़कात 21 1018 सनन इब्न माजा अल ज़ुहद 12 4155 तहफ़ा अल अशराफ 9991 मसनद अहमद 5/273 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अलनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2529 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब कम दौलत वाला शख्स कोशिश के बाद खैरात करे तो इसका अजर। हदीस नंबर 2532। तर्जुमा। अबू मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सदका का हुक्म दिया तो अबू वकील ने आधा सा सदका दिया और एक और शख्स इससे ज़्यादा लेकर आया तो मुनाफिकीन इस पहले शख्स के सदका के बारे में कहने लगे कि अल्लाह ताला ऐसे सदक़े से बेनियाज है और इस दूसरे ने महज दिखावे के लिए दिया है। तो इस मौका पर आयत करीमा
الزین یلمزون المتوین من الممنین فی الصدقات والزین لا یجدون اللہ جہدہم، جو لوگ دل کھول کر خیرات کرنے والے مومنین پر اور ان لوگوں پر جو صرف اپنی محنت و مزدوری سے حاصل کر کے صدقہ دیتے ہیں تنزنی کرتے ہیں۔ التوبہ 79 نازل ہوئی۔ تخریج دار دعویٰ انظر ما قبلہ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2530 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب اوپر والا ہاتھ یعنی دینے والے ہاتھ کی فضیلت، حدیث نمبر 2533۔ ترجمہ حکیم بن حزام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگا تو آپ نے مجھے دیا، پھر مانگا پھر آپ نے دیا، پھر مانگا تو فرمایا یہ مال سرسبز و شیریں چیز ہے، جو شخص اسے فیاضی نفس کے ساتھ لے گا تو اس میں برکت دی جائے گی، اور جو شخص اسے حرص و طمع کے ساتھ لے گا تو اسے اس میں برکت نہ ملے گی، اور اس شخص کی طرح ہوگا جو کھاتا ہے مگر آسودہ نہیں ہوتا، یعنی مانگنے والے کا پیٹ نہیں بھرتا۔ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 50 1472 والوسیہ 9 2750 الفمس 19 3143 الرقاق 11 6441 صحیح مسلم الزکوٰۃ 32 1035 سنن الترمذی صفحہ القیامہ 29 2463 تحفہ الاشراف 3426 مسند احمد 3/4,02,434 سنن الدارمی الزکوٰۃ 22 1693 بیاتی اند المولف بارقام 2603 2604 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2531 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب اوپر والا ہاتھ کون سا ہے، حدیث نمبر 2534۔ ترجمہ طارق محاربی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم مدینہ آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر کھڑے خطبہ دے رہے ہیں، آپ فرما رہے ہیں دینے والے کا ہاتھ اوپر والا ہے، اور پہلے انہی دو جن کی کفالت و نگہداشت کی ذمہ داری تم پر ہو، پہلے اپنی منہ کو، پھر اپنے باپ کو، پھر اپنی بہن کو، پھر اپنے بھائی کو، پھر اپنے قریبی کو، پھر اس کے بعد کے قریبی کو۔ یہ حدیث ایک لمبی حدیث کا اختصار ہے۔ تخریج دار دعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 4988 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2532 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب نیچے والا یعنی صدقہ لینے والا ہاتھ، حدیث نمبر 2535۔ ترجمہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت آپ صدقہ و خیرات اور مانگنے سے بچنے کا ذکر کر رہے تھے، اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے، اور اوپر والا ہاتھ خرچ کرنے والا ہاتھ ہے اور نیچے والا ہاتھ مانگنے والا ہاتھ ہے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 18 1429 صحیح مسلم الزکوٰۃ 32 1033 سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 28 1648 تحفہ الاشراف 8337 موطا امام مالک الصدقہ 2 8 مسند احمد 2/97 سنن الدارمی الزکوٰۃ 22 1692 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2533 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب اس طرح کا صدقہ کرنا کہ انسان دولت مند رہے افضل ہے، حدیث نمبر 2536۔ ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہتر صدقہ وہ ہے جو مالداری کی برقراری اور دل کی بے نیازی کے ساتھ ہو، اور اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے، اور پہلے صدقہ انہی دو جن کی کفالت و نگرانی تمہارے ذمہ ہے۔ تخریج دار دعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 14144 وقد آخر جا صحیح البخاری الزکوٰۃ 18 1426 الانفاق 2 5355 صحیح مسلم الزکوٰۃ 35 1042 بحذف وزیدہ سنن الترمذی الزکوٰۃ 38 680 مسل مسلم مسند احمد 223 صفر 243278 2883193 2394434447547 صفر 50124 حسن صحیح۔ وضاحت 1 ایسا نہ ہو کہ سارا مال صدقہ کر دے اور خود محتاج ہو جائے۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2534 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب زیر نظر حدیث شریف کی تفسیر، حدیث نمبر 2537۔ ترجمہ
अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका दो। एक आदमी ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मेरे पास एक दीनार है। आपने फरमाया, उसे अपनी ज़ात पर सदका करो। एक उसने कहा, मेरे पास एक और है। आपने फरमाया, अपनी बीवी पर सदका करो। उसने कहा, मेरे पास एक और है। आपने फरमाया, उसे अपने बेटे पर सदका करो। उसने कहा, मेरे पास एक और भी है। आपने फरमाया, अपने खादिम पर सदका कर दो। उसने कहा, मेरे पास एक और है। आपने फरमाया, आप बेहतर समझने वाले हैं, जैसी ज़रूरत समझो वैसा करो। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलज़कात 45 1691 तहफ़ा अल-अशराफ 13041 मसनद अहमद 2/2,51,471 हुस्न सही। वज़ाहत 1 यानी खुद अपनी ज़रूरियात में सदका करो। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी हुस्न सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2535 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब अगर कोई आदमी सदका अदा करे और वो खुद मुहताज हो तो उस शख्स का सदका वापस कर दी जाए। हदीस नंबर 2538। तर्जुमा अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि एक शख्स जुमा के दिन मस्जिद में दाखिल हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा दे रहे थे तो आपने फरमाया, तुम 2 रकअतें पढ़ो। फिर वो शख्स दूसरे जुमा को भी आया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे तो आपने फरमाया, तुम 2 रकअतें पढ़ो। फिर वो तीसरे जुमा को भी आया। आपने फरमाया, 2 रकअतें पढ़ो। फिर आपने लोगों से फरमाया, सदका दो। तो लोगों ने सदका दिया तो आपने इस शख्स को 2 कपड़े दिए। फिर आपने फिर फरमाया, लोगों सदका दो। तो उस शख्स ने अपने उन दोनों कपड़ों में से एक को आपके सामने डाल दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया तुम लोगों ने उस शख्स को नहीं देखा? ये खस्ता हालत में मस्जिद में आया। मैंने उम्मीद की कि तुम लोग इसे देखकर इसकी खस्ता हाली को तार लोगे और उसे सदका दोगे, लेकिन तुम लोगों ने ऐसा नहीं किया तो मुझ ही को कहना पड़ा कि तुम सदका दो। तो तुम लोगों ने सदका दिया तो मैंने इसे 2 कपड़े दिए। फिर लोगों से कहा, सदका दो। तो उसने इन कपड़ों में से जो हमने उसे दिए थे एक हमारे आगे डाल दिया। अरे बेवकूफ़, तुम अपना कपड़ा ले लो। आपने इसे डांटा। एक तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलज़कात 39 1675 सनन अल-तिरमिज़ी अलसलात 250 511 तहफ़ा अल-अशराफ 4274 हुस्न अल-असनाद। वज़ाहत 1 ये डानिट ज़रा शफ़क़त थी। मतलब ये था कि मैं तो तुम्हारे लिए इंतज़ाम में लगा हुआ हूँ, तुम्हें सदका करने की क्या ज़रूरत है। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी हुस्न अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2536 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब ग़ुलाम के सदका करने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2539। तर्जुमा उमर मूली आबी अलहम कहते हैं कि मेरे मालिक ने मुझे गोश्त भूनने का हुक्म दिया। इतने में एक मिस्कीन आया, मैंने इसमें से थोड़ा सा उसे खिला दिया। मेरे मालिक को इस बात की खबर हो गई तो उसने मुझे मारा। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। आपने इसे बुलवाया और पूछा, तुमने उसे क्यों मारा है? इसने कहा, ये मेरा खाना दूसरों को बग़ैर इसके कि मैं उसे हुक्म खिला देता है। और दूसरी बार रावी ने कहा, बग़ैर मेरे हुक्म के खिला देता है। तो आपने फरमाया, इसका सवाब तुम दोनों ही को मिलेगा। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलज़कात 26 1025 सनन इब्न माजा अल-तजारात 66 2297 तहफ़ा अल-अशराफ 10899 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2537 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब ग़ुलाम के सदका करने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2540। तर्जुमा अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर मुसलमान पर सदका है। अर्ज़ किया गया, अगर किसी को ऐसी चीज़ ना हो जिसे सदका कर सके। आपने फरमाया, अपने हाथों से काम करे और अपनी ज़ात को फ़ायदा पहुँचाए और सदका करे। कहा गया, अगर ऐसा भी ना कर सके। आपने फरमाया, मुहताज व परेशान हाल की मदद करे। कहा गया, अगर ऐसा भी ना कर सके। आपने फरमाया, भलाई और नेक बातों का हुक्म करे। कहा गया, अगर ये भी ना कर सके। आपने फरमाया, बुराइयों से बाज रहे, ये भी एक सदका है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलज़कात 30 1445 अल-अदब 33 6022 सही मुस्लिम अलज़कात 16 1008 तहफ़ा अल-अशराफ 9087 मसनद अहमद 4/3,95,411 सनन अल-दारमी अर-रक़ाक़ 34 2750 सही।
قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2538 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب اگر عورت شوہر کے مال سے خیرات کرے حدیث نمبر 2541 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب عورت اپنے شوہر کے مال سے صدقہ دے تو اسے ثواب ملے گا اور اس کے شوہر کو بھی اور خازن کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا اور ان میں سے کوئی دوسرے کا ثواب کم نہ کرے گا، شوہر کو اس کے کمانے کی وجہ سے ثواب ملے گا اور بیوی کو اس کے خرچ کرنے کی وجہ سے۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الزکوٰۃ 34,671 تحفہ الاشراف 16,154 مسند احمد 6/99 وقد آخرجہ صحیح البخاری الزکوٰۃ 17، 25، 26، 1425 1437 1439 سے 1441 والبیو 12 2065 صحیح مسلم الزکوٰۃ 25 1024 سنن ابن ماجہ التجارات 65 2294 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2539 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب عورت شوہر کی بلا اجازت صدقہ نہ کرے حدیث نمبر 2542 ترجمہ عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کر لی تو تقریر کے لیے کھڑے ہوئے آپ نے منجملہ اور باتوں کے اپنی تقریر میں فرمایا کسی عورت کا اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر عطیہ دینا جائز نہیں، یہ حدیث مختصر ہے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد البیو 86 3547 تحفہ الاشراف 8683 وقد آخرجہ سنن ابن ماجہ الاباد 7 2388 ویاتی اند المولف 3788 حسن صحیح قال الشیخ الالبانی حسن صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2540 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب فضیلت صدقہ حدیث نمبر 2543 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محترم بیویوں ازواج مطہرات آپ کے پاس اکٹھا ہوئیں اور پوچھنے لگیں کہ ہم میں کون آپ سے پہلے ملے گی۔ آپ نے فرمایا تم میں سب سے لمبے ہاتھ والی ازواج مطہرات ایک بانس کی کھپچی لے کر ایک دوسرے کا ہاتھ ناپنے لگیں تو وہ ام المؤمنین سودا تھیں جو سب سے پہلے آپ سے ملیں، وہی سب میں لمبے ہاتھ والی تھیں، یہ ان کے بہت زیادہ صدقہ و خیرات کرنے کی وجہ سے تھا۔ ایک تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکوٰۃ 11 1420 تحفہ الاشراف 17619 مسند احمد 6/121 صحیح وضاحت 1 یعنی آپ کی بیویوں میں سب سے پہلے انہی کا انتقال ہوا، وہ لمبے ہاتھ والی اس معنی میں تھیں کہ وہ بہت زیادہ صدقہ و خیرات کرتی تھیں۔ بعض روایتوں میں سودا کے بجائے زینب کا نام آیا ہے اور یہی زیادہ صحیح ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2541 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب سب سے زیادہ افضل کون سا صدقہ ہے حدیث نمبر 2544 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کون سا صدقہ افضل ہے؟ آپ نے فرمایا تمہارا اس وقت کا صدقہ دینا افضل ہے جب تم تندرست ہو اور تمہیں دولت کی حرص ہو اور تم عیش و راحت کی آرزو رکھتے ہو اور محتاجی سے ڈرتے ہو۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکوٰۃ 11 1419 والوسیہ 7 2748 صحیح مسلم الزکوٰۃ 31 1032 سنن ابی داؤد الوسیہ 3 2865 تحفہ الاشراف 14900 وقد آخرجہ سنن ابن ماجہ الوسیہ 4 2706 مسند احمد 2/2 خرب 31 ارب 25 کروڑ 4,15,447 ویاتی اند المولف فی الوسیہ 1 برقم 3641 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2542 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب سب سے زیادہ افضل کون سا صدقہ ہے حدیث نمبر 2545 ترجمہ حکیم بن حزام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین صدقہ وہ ہے جو مالداری کی پشت سے ہو، یعنی مالداری باقی رکھتے ہوئے ہو، اور اوپر والا ہاتھ دینے والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ لینے والا ہاتھ سے بہتر ہے، اور پہلے صدقہ انہی دو جن کی تم کفالت کرتے ہو۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الزکوٰۃ 32 1034 تحفہ الاشراف
3435 सही अल-बुखारी अल-ज़कात 18,1427 मस्नद अहमद 3/40 करोड़ 24,03,434 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 22,1693 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2543 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सबसे ज़्यादा अफजल कौन सा सदका है हदीस नंबर 2546 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बेहतरीन सदका वो है जो मालदारी की पुष्ट से हो, एक और उनसे शुरू करो जिनकी कफ़ालत तुम्हारे ज़िम्मा है। तख़रीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 18/1226 तहफ़ा अल-अशराफ 1334 मस्नद अहमद 2/402 सही वज़ाहत 1 यानी आदमी सदका देकर मुहताज ना हो जाए बल्कि इसकी मालदारी बरकरार रहे। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2544 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सबसे ज़्यादा अफजल कौन सा सदका है हदीस नंबर 2547 तर्जुमा अबू मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदमी अपनी बीवी पर खर्च करे और इससे सवाब की उम्मीद रखता हो तो ये इसके लिए सदका होगा। तख़रीज दारदावा सही अल-बुखारी लीमान 4255 अल-मग़ाज़ी 12 4006 अल-फ़क़ात 1 5351 सही मुस्लिम अल-ज़कात 14 1002 सनन अल-तिरमिज़ी अल-बर 42 1965 तहफ़ा अल-अशराफ 9996 मस्नद अहमद 4/1,20,122 वाओ 5/273 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 35 2706 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2545 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सबसे ज़्यादा अफजल कौन सा सदका है हदीस नंबर 2548 तर्जुमा जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि बनी अज़रा के एक शख्स ने अपने ग़ुलाम को मदबर कर दिए। ये ख़बर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची तो आपने इस शख्स से पूछा, क्या तुम्हारे पास इस ग़ुलाम के अलावा भी कोई माल है? इसने कहा, नहीं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे मुझसे कौन ख़रीद रहा है? तो नईम बिन अब्दुल्ला हुदुए ने इसे 800 दिरहम में ख़रीद लिया। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दिरहमों को लेकर आए और इन्हें इसके हवाला कर दी और फरमाया, पहले ख़ुद से शुरू करो, उसे अपने ऊपर सदका करो, अगर कुछ बच रहे तो तुम्हारी बीवी के लिए है, और अगर तुम्हारी बीवी से भी बच रहे तो तुम्हारे क़राबतदारों के लिए है, और अगर तुम्हारे क़राबतदारों से भी बच रहे तो इस तरह और इस तरह करो। और आप अपने सामने और अपने दाएं और बाएं इशारा कर रहे थे। 2 तख़रीज दारदावा सही मुस्लिम अल-ज़कात 13,997 वालायमान 13,997 तहफ़ा अल-अशराफ 2922 वक़द आख़िर जा सही अल-बुखारी अल-ब्यू 59 2141 110 223 वालास्तक़रा 16 2403 वालख़सूमा 3 2415 वालेतिक 9 2534 व कफ़ारा तलायमान 7 6716 वालाकरा 4 6947 वाला हकाम 32 7186 मुख्तसरा सनन नबी दाऊद अलतक 9 3957 सनन इब्न माजा अलतक 1 2513 मुख्तसरा मसनद अहमद 330536836937 371 सही वज़ाहत 1 यानी ये कह दिया हो कि तुम मेरे मरने के बाद आज़ाद हो। 2 मतलब ये है कि अपने पास पड़ोस के मुहताजों और गरीबों को दे। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2546 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब कंजूस आदमी का सदका खैरात करना हदीस नंबर 2549 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका करने वाले फयाज और बख़ील की मिसाल उन 2 आदमियों की सी है जिन पर लोहे के 2 करते या 2 ढाल उन दोनों की छातियों से लेकर उनकी हनसली की हड्डियों तक हों। जब फयाज खर्च करने का इरादा करता है तो इसकी ज़िरह इसके बदन पर कुशादा हो जाती है, फैलकर इसकी उंगलियों के पौरों को ढंप लेती है और उसके निशान कदम को मिटा देती है। और जब बख़ील खर्च करने का इरादा करता है तो वो सुकड़ जाती है और इसकी कड़ियाँ अपनी जगहों पर चमट जाती हैं, यहाँ तक कि वो इसकी हनसली या इसकी गर्दन पकड़ लेती है। अबू हरीरा कहते हैं, मैं गवाही देता हूँ कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप इसे कुशादा कर रहे थे और वो कुशादा नहीं हो रही थी।
ताउस कहते हैं, मैंने अबू हरीरा को कहते सुना कि आप अपने हाथ से कुशादा करने के लिए इशारा कर रहे थे और वो कुशादा नहीं हो रही थी। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-लिबास 95797, सही मुस्लिम अल-ज़कात 23 1021, तहफ़ा अल-अशराफ 13517, 13684, मसनद अहमद 2/25 करोड़ 63,89,523, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2547, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब कंजूस आदमी का सदका खैरात करना, हदीस नंबर 2550। तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बख़ील और सदका देने वाले सख़ी की मिसाल उन दो शख्सों की है जिन पर लोहे की ज़िरह हूँ और उनके हाथ उनकी हसीम के साथ चिमटा दे गए हूँ। तो जब सदका करने वाला सदका करने का इरादा करता है तो इसकी ज़िरह इसके लिए वसी व कुशादा हो जाती है, यहाँ तक कि वो इतनी बड़ी हो जाती है कि चलते वक्त इसके पैर के निशानात को मिटा देती है। और जब बख़ील सदका करने का इरादा करता है तो हर कड़ी दूसरे के साथ पैबस्त हो जाती और सुकड़ जाती है और उसके हाथ इसकी हनसली से मिल जाते हैं। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है, वो बख़ील कोशिश करता है कि इसे कुशादा करे लेकिन वो कुशादा नहीं होती। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 28 1443, अल-जहाद 89 2917, सही मुस्लिम अल-ज़कात 23 1021, तहफ़ा अल-अशराफ 13520, मसनद अहमद 2/389, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2548, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब बेहिसाब सदका खैरात निकालना, हदीस नंबर 2551। तर्जुमा अबू अमामा बिन सहल बिन हनीफ रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि हम लोग एक दिन मस्जिद में बैठे हुए थे, हमारे साथ कुछ मुहाजिरीन व अंसार भी थे। हमने एक शख्स को उम्मुल मुमिनीन आयशा के पास मुलाकात की इजाज़त हासिल करने के लिए भेजा। इन्होंने इजाज़त दे दी। हम उनके पास पहुंची तो इन्होंने कहा, एक बार मेरे पास एक मांगने वाला आया। उस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ फरमा थे। मैंने खादिमा को उसे कुछ देने का हुक्म दिया, फिर मैंने इसे बुलाया। उसे देखने लगी तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या आप चाहती हैं कि बग़ैर आपके इल्म में आए तुम्हारे घर में कुछ ना आए और तुम्हारे घर से कुछ ना जाए? मैंने कहा, जी हाँ। आपने फरमाया, आयशा ठहर जाओ, गिनकर ना दो कि अल्लाह अज़्ज़वजल भी तुम्हें भी गिन कर दे। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई, तहफ़ा अल-अशराफ 15923, वक़द आखरजा, सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 46 1700, मसनद अहमद 6/71108, हुस्न। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2549, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब बेहिसाब सदका खैरात निकालना, हदीस नंबर 2552। तर्जुमा असमा बिन्त अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, गिनकर ना दो कि अल्लाह अज़्ज़वजल भी तुम्हें गिनकर दे। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 21 1433, अल-बा 15 2590, सही मुस्लिम अल-ज़कात 28 1029, तहफ़ा अल-अशराफ 15748, मसनद अहमद 63434534635234, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2550, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब बेहिसाब सदका खैरात निकालना, हदीस नंबर 2553। तर्जुमा असमा बिन्त अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएं और कहने लगीं, अल्लाह के नबी, मेरे पास तो कुछ होता नहीं है सिवाय इसके कि जो ज़ुबैर मेरे शौहर मुझे खाने या खर्च करने के लिए दे देते हैं, तो क्या इस दिए हुए में से मैं कुछ फ़क़रा व मसाकीन को दे दूँ तो मुझ पर गुनाह होगा? आपने फरमाया, तुम जो कुछ दे सको दो और रोको नहीं कि अल्लाह अज़्ज़वजल भी तुमसे रोक ले। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 22 1434, सही मुस्लिम अल-ज़कात 28 1029, तहफ़ा अल-अशराफ 15714, वक़द आखरजा, सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 46 1699, सनन अल-तिरमिज़ी अल-बर 40 1961, मसनद अहमद 6/354, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2551, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब क़लील सदका से मुताल्लिक़,
حدیث نمبر 2554 ترجمہ عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا اللہ کی راہ میں دے کر صحیح۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 9 1413 مطولہ المناقب 25 3595 مطولہ تحفہ الاشراف 9874 مسند احمد 4/256 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2552 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب قلیل صدقہ سے متعلق حدیث نمبر 2555 ترجمہ عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کا ذکر کیا اور نفرت سے اپنا منہ پھیر لی اور اس سے پناہ مانگی۔ شعبہ نے ذکر کیا کہ آپ نے 3 دفعہ ایسا کیا، پھر فرمایا، آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی اللہ کی راہ میں دے کر صحیح، اور اگر اسے نہ پاس کو تو بھلی بات کے ذریعہ معذرت کر کے صحیح۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الادب 34 6023 الرقاق 51 6563 صحیح مسلم الزکوٰۃ 20 1016 تحفہ الاشراف 9853 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2553 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب فضیلت صدقہ حدیث نمبر 2556 ترجمہ جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم دن کے ابتدائی حصہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ کچھ لوگ ننگے بدن، ننگے پیر، تلواریں لٹکائے ہوئے آئے۔ زیادہ تر لوگ قبیلہ مضر کے تھے، بلکہ سبھی مضر ہی کے تھے۔ ان کی فاقہ مستی دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ آپ اندر گئے، پھر نکلے تو بلال کو حکم دیا، انہوں نے اذان دی، پھر اقامت کہی، آپ نے نماز پڑھائی، پھر آپ نے خطبہ دیا تو فرمایا، لوگو ڈرو تم اپنے رب سے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا بنایا، اور انہی دونوں میاں بیوی سے بہت سے مرد اور عورتیں پھیلا دے، اور اس اللہ سے ڈرو جس کے واسطے سے تم سب ایک دوسرے سے مانگتے ہو۔ قرابت داری کا خیال رکھو کہ وہ ٹوٹنے نہ پائیں، بے شک اللہ تمہارا نگہبان ہے، اور اللہ سے ڈرو، اور تم میں سے ہر شخص یہ دھیان رکھے اور دیکھتا رہے کہ آنے والے کل کے لیے اس نے کیا آگے بھیجا ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ اپنے دینار میں سے، اپنے درہم میں سے، اپنے کپڑے میں سے، اپنے گہم کے سا میں سے، اپنے کھجور کے سا میں سے صدقہ کرے، یہاں تک کہ آپ نے فرمایا، اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی صحیح۔ چنانچہ انصار کا ایک شخص پروپین سے بھری ایک تھیلی لے کر آیا جو اس کی ہتھیلی سے سنبھل نہیں رہی تھی بلکہ سنبھلی ہی نہیں۔ پھر تو لوگوں کا تانتا بند گیا، یہاں تک کہ میں نے دیکھا کہ کھانے اور کپڑے کے 2 ڈھیر اکٹھے ہو گئے، اور میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور کھل اٹھا ہے، گویا وہ سونے کا پانی دیا ہوا چاندی ہے۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اسلام میں کوئی اچھا طریقہ جاری کرے گا اس کے لیے دوہرا اجر ہوگا، ایک اس کے جاری کرنے کا، دوسرا جو اس پر عمل کریں گے ان کا اجر، بغیر اس کے کہ ان کے اجر میں کوئی کمی کی جائے۔ اور جس نے اسلام میں کوئی برا طریقہ جاری کیا تو اسے اس کے جاری کرنے کا گناہ ملے گا، اور جو اس پر عمل کریں گے ان کا گناہ بھی بغیر اس کے کہ ان کے گناہ میں کوئی کمی کی جائے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الزکوٰۃ 20 1017 علم 6 1017 سنن الترمذی علم 15 2675 سنن ابن ماجہ المقدم 14 203 مختصرہ تحفہ الاشراف 3232 مسند احمد 4 357 358 359 362 361 362 سنن الدارمی المقدم 44 529 مسل الترمذی صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2554 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب فضیلت صدقہ حدیث نمبر 2557 ترجمہ حارثہ بن وہب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ صدقہ کرو، کیونکہ تم پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ آدمی اپنا صدقہ لے کر دینے چلے گا تو جس شخص کو وہ دینے جائے گا وہ شخص کہے گا، اگر تم کل لے کر آئے ہوتے تو میں لے لیتا، لیکن آج تو آج نہیں لوں گا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 9 1411 16 1424 الفتن 25 7120 صحیح مسلم الزکوٰۃ 18 1011 تحفہ الاشراف 3286 مسند احمد 4/306 صحیح۔ وضاحت 1 کیونکہ آج میں مالدار ہو گیا ہوں۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2555 سنن نسائی
किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सदका खैरात करने की सिफारिश से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2558। तर्जुमा। अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिफारिश करो तुम्हारी सिफारिश कबूल की जाएगी। अल्लाह अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से जो चाहे फ़ैसला फरमाए। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 21 1432 वालादब 36 6027 37 6028 अल-तौहीद 31 7476 सही मुस्लिम अलबर 44 2627 सनन अबी दाऊद अलादब 126 5132 सनन अल-तिरमिज़ी अल-इल्म 14 2672 तहफ़ा अल-अशराफ 9036 मसनद अहमद 4/40 करोड़ 4,09,413 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2556 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सदका खैरात करने की सिफारिश से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2559। तर्जुमा। मावी बिन अबी सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी कोई चीज़ मुझसे मांगता है तो मैं नहीं देता ताकि तुम इस सिलसिला में सिफारिश करो और सिफारिश करने का अजर पाओ। नीज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिफारिश करो तुम्हें सिफारिश का अजर सवाब दिया जाएगा। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलादब 126 5132 तहफ़ा अल-अशराफ 11447 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2557 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सदका करने में फ़ख्र से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2560। तर्जुमा। जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक गैरत वो है जिसे अल्लाह ताला पसंद करता है और एक गैरत वो है जिसे अल्लाह नापसंद करता है। ऐसे ही एक फ़ख्र वो है जिसे अल्लाह ताला पसंद करता है और एक फ़ख्र वो है जिसे अल्लाह ताला नापसंद करता है। तो जिस गैरत को अल्लाह पसंद करता है वो तहिम्मत की जगह की गैरत है, और वो गैरत एक जो अल्लाह अज़्ज़वजल को नापसंद है तो वो गैर तहिम्मत की जगह की गैरत है। दो रहा फ़ख्र जो अल्लाह को पसंद है तो वो आदमी का लड़ाई के वक्त या सदका देते वक्त अपनी ज़ात पर फ़ख्र है। तीन और वो फ़ख्र जो अल्लाह को नापसंद है वो ये है कि आदमी लघु और बेहुदा कामों पर फ़ख्र करे। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-जहाद 114 2659 तहफ़ा अल-अशराफ 3174 मसनद अहमद 5/4,45,446 सनन अल-दारमी अल-निका 37 2272 हुस्न। वज़ाहत 1 यानी ऐसी जगहों में जाने से गैरत आए जहाँ बदनामी का डर हो, जैसे गैर महरम के साथ खलवत में रहने की गैरत या शराब खाना में जाने से गैरत वगैरह। 2 यानी ऐसी जगह में गैरत करे जहाँ तहिम्मत और बदनामी का खौफ ना हो। 3 इसलिए कि इससे दूसरों में जिहाद करने और सदका व खैरात करने का शौक़ पैदा होगा। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2558 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सदका करने में फ़ख्र से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2561। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन इमरू रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाओ सदका करो और पहनो, लेकिन इसराफ फजूल खर्ची और गुरूर घमंड व तकब्बुर से बचो। तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-लबास 23 3605 तहफ़ा अल-अशराफ 8773 मसनद अहमद 2/181,182 हुस्न। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2559 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब कोई मुलाजिम या ग़ुलाम आका की मर्ज़ी से सदका खैरात निकाले। हदीस नंबर 2562। तर्जुमा। अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन के लिए इमारत की तरह है जिसका एक हिस्सा दूसरे हिस्से को मजबूत करता है। नीज़ फरमाया, अमानतदार खाजुन जो खुश दिली से वो चीज़ दे जिसका उसे हुक्म दिया गया हो तो वो भी सदका देने वालों में से एक है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 25 1438 अल-अजारा 1 2260 अलुकाला 16 2319 फ़ी जमी अल-मवाज़ू मक़्तिसरा अल-क़ूला अल-ख़ाज़न। सही मुस्लिम अल-ज़कात 26 1023 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 43 1684 तहफ़ा अल-अशराफ 9038 मसनद अहमद 4/404 409 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी
حدیث نمبر 2560 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب خفیہ طریقہ سے خیرات نکالنے والا، حدیث نمبر 2563۔ ترجمہ۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلند آواز سے قرآن پڑھنے والا اعلانیہ صدقہ کرنے والے کی طرح ہے، اور دھیرے سے قرآن پڑھنے والا چھپا کر صدقہ دینے والے کی طرح ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1664 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2561 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب صدقہ نکال کر احسان جتلانے والے کے متعلق، حدیث نمبر 2564۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 طرح کے لوگ ہیں جن کی طرف اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ دیکھے گا، ایک ماں باپ کا نافرمان، دوسری وہ عورت جو مردوں کی مشابہت اختیار کرے، تیسرا دیوس بے غیرت، اور 3 شخص ایسے ہیں جو جنت میں نہ جائیں گے، ایک ماں باپ کا نافرمان، دوسرا عادی شرابی، اور تیسرا دے کر احسان جتانے والا۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالمؤلف تحفہ الاشراف 6767 ہم 2/6 کروڑ 91,28,134 حسن صحیح۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2562 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب صدقہ نکال کر احسان جتلانے والے کے متعلق، حدیث نمبر 2565۔ ترجمہ۔ ابوذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 شخص ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ بات کرے گا، نہ ان کی طرف دیکھے گا، نہ ان کو پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت پڑھی تو ابوذر نے کہا، وہ لوگ نامراد ہوئے، گھاٹے میں رہے۔ آپ نے فرمایا، وہ 3 یہ ہیں، اپنا تہبند ٹخنے کے نیچے لٹکانے والا، جھوٹی قسمیں کھا کھا کر اپنے سامان کو رواج دینے والا، اپنے دیے ہوئے کا احسان جتانے والا۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم لیمان 46 106، سنن ابی داؤد اللباس 27 4087، سنن الترمذی البیو پنج 1211، سنن ابن ماجہ التجارات 30 2208، تحفہ الاشراف 11909، مسند احمد 4148158162168178، سنن الدارمی البیو 63 2647، ویاتی اند المؤلف فی البیو پنج برقم 4463 4464، وفی العظیم 104 برقم 5335 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2563 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب صدقہ نکال کر احسان جتلانے والے کے متعلق، حدیث نمبر 2566۔ ترجمہ۔ ابوذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 شخص ایسے ہیں جن سے قیامت کے دن اللہ عزوجل نہ بات کرے گا، نہ ان کی طرف دیکھے گا، نہ انہیں پاک و صاف کرے گا، اور انہیں دردناک عذاب ہوگا۔ اپنے دیے ہوئے کا احسان جتانے والا، اپنے تہبند کو ٹخن سے نیچے لٹکانے والا، اپنے سامان کو جھوٹی قسمیں کھا کر رواج دینے والا۔ تخریج دارالدعوہ انظر ماقبلات صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2564 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب مانگنے والے شخص کو انکار، حدیث نمبر 2567۔ ترجمہ۔ ابن بجید انصاری اپنی دادی سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مانگنے والے کو کچھ دے کر لوٹایا کرو اگرچہ کھر ہی صحیح۔ ہارون کی روایت میں محرک جلی ہوئی کا اضافہ ہے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الزکوۃ 33 1667، سنن الترمذی الزکوۃ 29 1665، تحفہ الاشراف 18305، موطا امام مالک صفحہ النبی 5 مسند احمد 4/70 5/381 6/38 کروڑ 23,83,435 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2565 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب جس شخص سے سوال کیا جائے اور وہ صدقہ نہ دے، حدیث نمبر 2568۔ ترجمہ۔ بحث بن حکیم اپنے دادا معاوی بن حیدہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا،
आदमी अपने मालिक के पास इसकी ज़रूरत से ज़ायद व फाजल चीज़ मांगने आए और वो उसे ना दे तो उसके लिए क़यामत के दिन एक गंजा जहरीला सांप बुलाया जाएगा जो उसके फाजल माल को जिसे उसने देने से इनकार कर दी था चाटता फरेगा। एक तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2438 हुस्न वजाहत एक वो फाजल व ज़ायद माल इसके कुछ काम ना आएगा उल्टा उसके लिए वबाल बिन जाएगा। काल अल शेख अल-अलबानी हुस्न सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2566 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब जो आदमी खुदावंद ताली के नाम से सवाल करे। हदीस नंबर 2569। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला की पनाह मांगे उसे पनाह दो, और जो शख्स तुमसे अल्लाह ताला के नाम पर सवाल करे उसे दो, और जो शख्स अल्लाह के नाम पर तुमसे अमान चाहे तो अमान दो, और जो शख्स तुम्हारे साथ कोई भलाई करे तो तुम इसे उसका बदला दो, और अगर तुम बदला ना दे सको तो उसके लिए दुआ करो यहाँ तक कि तुम जान लो कि तुमने इसका बदला चुका दिया है। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 38 1672 अल-अदब 117 5109 तहफ़ा अल-अशराफ 7391 मसनद अहमद 2/68 95 99127 सही। काल अल शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2567 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब खुदावंद कुद्दूस की ज़ात का वासिता देकर सवाल से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2570। तर्जुमा मावी बिन हीदा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, मैं अपने दोनों हाथों की उंगलियों की तादाद से भी ज़्यादा बार ये कसम खाने के बाद कि मैं ना आपके पास आऊँगा और ना आपका दीन कबूल करूँगा। आपके पास आया हूँ, मैं एक बेअक़ल और नासमझ इंसान हूँ, अब भी कुछ नहीं समझता सिवाय इसके जो अल्लाह और इसके रसूल ने मुझे सिखा दिया है। मैं अल्लाह की ज़ात का हवाला देकर आपसे पूछता हूँ, अल्लाह ने आपको हमारे पास क्या चीज़ें देकर भेजा है? आपने फरमाया, इस्लाम देकर। मैंने अर्ज़ किया, इस्लाम की निशानियाँ क्या हैं? तो आपने फरमाया, ये है कि तुम कहो, मैंने अपनी ज़ात को अल्लाह ताला के सुपरद कर दी और अपने आप को कफर व शिर्क की आलाइशों से पाक कर ली है, और तुम नमाज कायम करो, ज़कात दो। हर मुसलमान दूसरे मुसलमान पर हराम है, हर एक दूसरे का भाई व मददगार है। अल्लाह ताला मशरिक का कोई अमल इसके बाद कि वो इस्लाम ले आया हो कबूल नहीं करता, या वो मुशरिकीन को छोड़कर मुसलमानों से आ मिले दो। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2438 हुस्न वजाहत एक यानी हर मुसलमान की जान माल इज़्ज़त व आबरू दूसरे मुसलमान पर हराम है। 2 इस हदीस से मालूम होता है कि दार अल शिर्क से दार अस्सलाम की तरफ हिजरत वाजिब है। काल अल शेख अल-अलबानी हुस्न सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2568 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब जिस शख्स से अल्लाह के नाम से सवाल किया जाए लेकिन इसको सदका ना दिया जाए। हदीस नंबर 2571। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया मैं तुम्हें लोगों में मर्तबा के एतबार से बेहतरीन शख्स के बारे में ना बताऊं? हमने अर्ज़ किया, क्यों नहीं, ज़रूर बताए अल्लाह के रसूल। आपने फरमाया, वो शख्स है जो अल्लाह की राह में अपने घोड़े का सर थामे रहे यहाँ तक कि उसे मौत आ जाए या वो कत्ल कर दी जाए, और मैं तुम्हें उस शख्स के बारे में बताऊं जो मर्तबा में इससे करीब तर है। हमने अर्ज़ किया, जी हाँ अल्लाह के रसूल। बताए आपने फरमाया, ये वो शख्स है जो लोगों से कटकर किसी वादी में गोशा नशीन हो जाए, नमाज कायम करे, ज़कात दे और लोगों के शर से अलग थलग रहे, और मैं तुम्हें लोगों में बुरे शख्स के बारे में बताऊं? हमने अर्ज़ किया, जी हाँ अल्लाह के रसूल। ज़रूर बताए आपने फरमाया, वो शख्स है जिससे अल्लाह के नाम पर मांगा जाए और वो ना दे। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी फ़िज़ाइल अल-जहाद 18 1652 तहफ़ा अल-अशराफ 5980 मसनद अहमद 1/23 करोड़ 73,19,322 सनन अल-दारमी अल-जहाद 6 2440 सही। काल अल शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2569 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सदका देने वाले का अजर व सवाब। हदीस नंबर 2572। तर्जुमा अबूज़र रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 आदमी ऐसे हैं जिनसे अल्लाह अज़्ज़वजल मोहब्बत करता है, और 3 आदमी ऐसे हैं जिनसे अल्लाह अज़्ज़वजल बुग़्ज़ रखता है। रहे वो जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है तो वो ये हैं,
ایک شخص کچھ لوگوں کے پاس گیا اور اس نے ان سے اللہ کے نام پر کچھ مانگا اور مانگنے میں ان کے اور اپنے درمیان کسی قرابت کا واسطہ نہیں دیا، لیکن انہوں نے اسے نہیں دیا۔ تو ایک شخص ان لوگوں کے پیچھے سے مانگنے والے کے پاس آیا اور اسے چپکے سے دیا، اس کے اس عطیہ کو صرف اللہ عزوجل جانتا ہو اور وہ جسے اس نے دیا ہے۔ اور کچھ لوگ رات میں چلے اور جب نیند انہیں اس جیسی اور چیزوں کے مقابل میں بہت بھلی لگنے لگی تو ایک جگہ اترے اور اپنا سر رکھ کر سو گئے، لیکن ایک شخص اٹھا اور میرے سامنے گڑگڑانے لگا اور میری آیتیں پڑھنے لگا۔ اور ایک وہ شخص ہے جو ایک فوجی دستہ میں تھا، دشمن سے مدبھیر ہوئی، لوگ شکست کھا کر بھاگنے لگے مگر وہ سینہ تانے ڈٹا رہا یہاں تک کہ وہ مارا گیا یا اللہ تعالیٰ نے اسے فتح مند کیا۔ اور 3 شخص جن سے اللہ تعالیٰ بغض رکھتا ہے یہ ہیں، ایک بوڑھا زناکار، دوسرا گھمنڈی فقیر اور تیسرا ظالم مالدار۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1616 ضعیف، اس کے راوی زید بن زبیان لین الحدیث ہیں۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2570 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب مسکین کس کو کہا جاتا ہے، حدیث نمبر 2573۔ ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسکین وہ نہیں ہے جسے ایک کھجور یا 2 کھجور، ایک لقمہ یا 2 لقمے در در کھماتے اور گھر گھر چکر لگواتے ہیں، بلکہ مسکین سوال سے بچنے والا ہے۔ ایک اگر تم چاہو تو پڑھ لو، لا یسألون لنا سلحافہ، وہ لوگوں سے گڑ گڑا کر نہیں مانگتے۔ البقرہ 273۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکاۃ 53 1479، تفسیر البقرہ 48 4539، صحیح مسلم الزکاۃ 34 1039، تحفہ الاشراف 14221، مسند احمد 2/395۔ صحیح وضاحت 1 جو ضرورت مند ہوتے ہوئے بھی نہیں مانگتا۔ قال الشیخ الالبانی شاذ بزیادہ اقرؤ۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2571 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب مسکین کس کو کہا جاتا ہے، حدیث نمبر 2574۔ ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسکین وہ نہیں ہے جو اس طرح لوگوں کے پاس چکر لگائے کہ ایک لقمہ 2 لقمے یا ایک کھجور 2 کھجوریں اسے در در پھرائیں۔ لوگوں نے پوچھا، پھر مسکین کون ہے؟ فرمایا، مسکین وہ ہے جس کے پاس اتنا مال و دولت نہ ہو کہ وہ اپنی ضرورت کی تکمیل کے لیے دوسروں کا محتاج نہ رہے، اور وہ محسوس بھی نہ ہو سکے کہ وہ مسکین ہے کہ اسے ضرورت مند سمجھ کر صدقہ دیا جائے، اور نہ ہی وہ لوگوں کے سامنے مانگنے کے لیے ہاتھ پھیلائے کھڑا ہوتا ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکاۃ 53 1479، تحفہ الاشراف 13829، موطا امام مالک صفحہ النبی 7 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2572 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب مسکین کس کو کہا جاتا ہے، حدیث نمبر 2575۔ ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسکین وہ نہیں ہے جسے ایک لقمے 2 لقمے اور ایک کھجور 2 کھجور در در پھرائیں۔ لوگوں نے کہا، پھر مسکین کون ہے، اللہ کے رسول؟ آپ نے فرمایا، مسکین وہ ہے جو مالدار نہ ہو اور لوگ اس کی محتاجی و حاجت مندی کو جان بھی نہ سکیں کہ اسے صدقہ دیں۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الزکاۃ 23 1632، تحفہ الاشراف 15277، مسند احمد 2/260۔ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2573 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب مسکین کس کو کہا جاتا ہے، حدیث نمبر 2576۔ ترجمہ بجید رضی اللہ عنہ جو ان عورتوں میں سے ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی، کہتی ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مسکین میرے دروازے پر آ کھڑا ہوتا ہے اور میں اسے دینے کے لیے کوئی چیز موجود نہیں پاتی۔ آپ نے فرمایا، اگر تم اسے دینے کے لیے صرف جلی ہوئی کھر ہی پاؤ تو اسے وہی دے دو۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2566 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2574 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب متکبر فقیر سے متعلق احادیث، حدیث نمبر 2577۔ ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
तीन तरह के लोग हैं जिनसे अल्लाह अज़्ज़वजल क़यामत के दिन बात नहीं करेगा, बूढ़ा ज़िनाकार, घमंडी फ़कीर, झूठा इमाम। तखरीज दारदावा, तफरद ब अंसाई, तहफ़ा अल-अशराफ, 14145 वक़द आखर जा, सही मुस्लिम, लीमान 46 107, मसनद अहमद 2/4,33,480, हुस्न सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, हुस्न सही। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2575 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब मतकब्बर फ़कीर से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2578। तर्जुमा। अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार तरह के लोग हैं जिनसे अल्लाह बोझ रखता है, कसमें खा खा कर बेचने वाला, घमंडी फ़कीर, बूढ़ा ज़िनाकार, ज़ालिम इमाम, हाकिम। तखरीज दारदावा, तफरद ब अंसाई, तहफ़ा अल-अशराफ, 12992, सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2576 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब बेवा ख़वातीन के वास्ते मेहनत करने वाले शख्स की फ़जीलत के मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2579। तर्जुमा। अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेवा औरत और मिस्कीन पर खर्च करने के लिए मेहनत करने वाला अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले के मानिंद है। तखरीज दारदावा, सही अल-बुखारी, अल-फ़क़ात 1 5353, अल-अदब 25 6006 26 6007, सही मुस्लिम, अल-ज़ुहद 2 2982, सनन अल-तिरमिज़ी, अल-बर 44 1969, सनन इब्न माजा, अल-तजारात 2140, तहफ़ा अल-अशराफ 12914, मसनद अहमद 2/361, सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2577 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब जिन लोगों को तालीफ़ क़लब के वास्ते माल दौलत दिया जाता था। हदीस नंबर 2580। तर्जुमा। अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि अली ने यमन से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मिट्टी मिला हुआ गैर साफ़ शुदा सोने का एक डला भेजा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे चार अफ़राद, अक़रा बिन हाबस हनज़ली, इलीना बिन बदर फ़राज़ी और रलक़मा बिन अलासा जो आमिरी थे, फिर वो बनी किलाब के एक फ़र्द बिन गए और ज़ैद जो ताई थे, फिर बनी नबहान में से हो गए, के दरमियान तक़सीम कर दी। ये देखकर कुरैश के लोग गुस्सा हो गए। रावी ने दूसरी बार कहा, कुरैश के सरकर्दा लोग गुस्सा हो गए और कहने लगे कि आप नजद के सरदारों को देते हैं और हमको छोड़ देते हैं। आपने फरमाया, मैंने ऐसा इसलिए किया है ताकि उनकी तारीफ तलब करूं, यानी इन्हीं रिझा सकूं। इतने में घनी दाढ़ी वाला, उभरे गालों वाला, धंसी आंखों वाला, उभरी पेशानी वाला, मंडसर वाला एक शख्स आया और कहने लगा, मुहम्मद अल्लाह से डरो। आपने फरमाया, अगर मैं ही अल्लाह ताला की नाफरमानी करने लगूंगा तो फिर अल्लाह अज़्ज़वजल की ताबेदारी कौन करेगा? वो मुझे सारे ज़मीन वालों में अपना अमीन मुतमिद समझता है और तुम मुझे अमीन नहीं समझते। फिर वो शख्स पीठ फेर कर चला तो हाज़रीन में से एक शख्स ने इसके कत्ल की इजाज़त तलब की। लोगों का ख्याल है कि वो खालिद बिन वलीद थे, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी नस्ल से ऐसे लोग पैदा होंगे जो कुरान पढ़ेंगे लेकिन वो उनके हलक से नीचे नहीं उतरेगा, एक अहल इस्लाम को कत्ल करेंगे और बुत परस्तों को छोड़ देंगे। ये लोग इस्लाम से ऐसे ही निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार के जिस्म को छीनता हुआ निकल जाता है। अगर मैंने इन्हें पाया तो मैं इन्हें कौम आद की तरह कत्ल कर दूंगा। तखरीज दारदावा, सही अल-बुखारी, अल-नबिया 6-3344, वाला मगाज़ी 61 4351, व तफ़सीर अल-तूबा 10 4667, अल-तौहीद 23 7432, 57 7562, सही मुस्लिम, अल-ज़कात 47 1063, सनन अबी दाऊद, अल-अस्न 31 4764, तहफ़ा अल-अशराफ 4132, मसनद अहमद 3/68, 7273, वयाती अनद अल-मौलिफ़ी तहरीम अल-अदम 26 बरक़म 4106, सही। वज़ाहत 1, ये ख़ारजी लोग हैं जिनका ज़ुहूर अली रज़ी अल्लाह अन्हा की खिलाफत में हुआ। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2578 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब अगर कोई शख्स किसी के कर्ज़ का ज़िम्मेदार हो तो इसके लिए इस कर्ज़ के लिए सवाल करना दुरुस्त है। हदीस नंबर 2581। तर्जुमा। कबीसा बिन मुखारिक रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने एक कर्ज़ अपने ज़िम्मा ले लिया तो मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपसे इस सिलसिला में सवाल किया तो आपने फरमाया,
مانگنا صرف 3 لوگوں کے لیے جائز ہے، ان میں سے ایک وہ شخص ہے جس نے قوم کے کسی شخص کے قرض کی ضمانت لے لی ہو، پھر وہ ادا نہ کر سکے تو وہ دوسرے سے مانگے یہاں تک کہ اسے ادا کر دے، پھر رک جائے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الزکوٰۃ 36 1044 سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 26 1640 تحفہ الاشراف 11068 مسند احمد 3/477 واو 5/60 سنن الدارمی الزکوٰۃ 37 1685 ویاتی اند المولف برقم 2592 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2579 سنن نسائی۔ کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث۔ باب اگر کوئی شخص کسی کے قرض کا ذمہ دار ہو تو اس کے لیے اس قرض کے لیے سوال کرنا درست ہے۔ حدیث نمبر 2582۔ ترجمہ قبیصہ بن مخارق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے ایک قرض اپنے ذمہ لے لیا، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ادائیگی کے لیے روپے مانگنے آیا تو آپ نے فرمایا، اے قبیصہ رکے رہو، کہیں سے صدقہ آ لینے دو تو ہم تمہیں اس میں سے دلوا دیں گے۔ وہ کہتے ہیں، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے قبیصہ، صدقہ 3 طرح کے لوگوں کے سوا کسی کے لیے جائز نہیں ہے، وہ شخص جو کسی کا بوجھ خود اٹھا لے، ایک تو اس کے لیے مانگنا درست ہے یہاں تک کہ اس سے اس کی ضرورت پوری ہو جائے، اور دوسرا وہ شخص جو کسی ناگہانی آفت کا شکار ہو جائے اور وہ اس کا مال تباہ کر دے تو اس کے لیے مانگنا جائز ہے یہاں تک کہ وہ اسے پالے پھر رک جائے۔ تیسرا وہ شخص جو فاقہ کا شکار ہو گیا ہو یہاں تک کہ اس کے قوم کے 3 سمجھدار افراد گواہی دیں کہ ہم واقعی فلاں شخص فاقہ کا مارا ہوا ہے تو اس کے لیے مانگنا جائز ہے یہاں تک کہ اس کے گزارا کا انتظام ہو جائے۔ ان کے علاوہ مانگنے کی جو بھی صورت ہے حرام ہے، اے قبیصہ، اور جو کوئی مانگ کر کھاتا ہے حرام کھاتا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر ماقبلات صحیح وضاحت 1 یعنی کسی کا قرض وغیرہ اپنے ذمہ لے لے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2580 سنن نسائی۔ کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث۔ باب یتیم کو صدقہ خیرات دینا حدیث نمبر 2583۔ ترجمہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر بیٹھے، ہم بھی آپ کے ارد گرد بیٹھے، آپ نے فرمایا، اپنے بعد میں تمہارے متعلق دنیا کی رونق و شادابی جس کی تمہارے اوپر بہتات کر دی جائے گی سے ڈر رہا ہوں۔ پھر آپ نے دنیا اور اس کی زینت کا ذکر کیا تو ایک شخص کہنے لگا، کیا خیر شر لے کر آئے گا؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے تو اس سے کہا گیا، تیرا کیا معاملہ ہے کہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتا ہے اور وہ تجھ سے بات نہیں کرتے؟ اس وقت ہم نے دیکھا کہ آپ پر وحی اتاری جا رہی تھی، پھر وحی موقوف ہوئی تو آپ پسینہ پوچھنے لگے اور فرمایا، کیا پوچھنے والا موجود ہے؟ بے شک خیر شر نہیں لاتا ہے مگر خیر اس سبزہ کی طرح ہے جسے موسم ربی بہار اگاتا ہے، جانور کو بدہضمی سے مار ڈالتا ہے یا مرنے کے قریب کر دیتا ہے مگر اس گھاس کو کھانے والے کو نقصان نہیں پہنچاتا، جو کھائے یہاں تک کہ جب اس کی دونوں کوکھیں بھر جائیں تو وہ دھوپ میں جا کر سورج کا سامنا کرے اور پاخانہ پیشاب کرے، پھر جب بھوک محسوس کرے تو پھر چرے، اس طرح یقیناً یہ مال بھی ایک سرسبز و شیریں چیز ہے، وہ مسلمان کا کیا ہی بہترین ساتھی ہے اگر وہ اس سے یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کو دے، اور جو شخص ناحق مال حاصل کرتا ہے وہ اس شخص کی طرح ہے جو کھاتا ہے لیکن آسودہ نہیں ہوتا، اور یہ قیامت کے دن اس کے خلاف گواہ ہوگا۔ 2 تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الجمعہ 28 921 مختصرہ الزکوٰۃ 47 1465 الجہاد 37 2842 الرقاق 7 6427 صحیح مسلم الزکوٰۃ 41 1052 تحفہ الاشراف 4166 وقد آخر جا سنن ابن ماجہ الفتن 18 3995 مسند احمد 3 جولائی 2191 صحیح وضاحت 1 یعنی میرے بعد جو فتوحات کا سلسلہ شروع ہوگا اور جو مال و دولت اس سے تمہیں حاصل ہوگی، اس سے مجھے اندیشہ ہے کہ کہیں تم دنیا کی رنگینیوں اور عیش و عشرت میں پڑ کر اللہ تعالیٰ سے غافل نہ ہو جاؤ اور آخرت کو بھول بیٹھو۔ 2 کہ اس نے مجھے ناحق حاصل کیا تھا۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2581 سنن نسائی۔ کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث۔ باب رشتہ داروں کو صدقہ دینا حدیث نمبر 2584۔ ترجمہ سلمان بن عامر رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، مسکین کو صدقہ کرنا صرف صدقہ ہے اور رشتہ دار مسکین کو صدقہ کرنا صدقہ بھی ہے اور صلہ رحمی بھی۔
तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलसियाम 21-2355 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 26-658 अल-सूम 10-695 सनन इब्न माजा अलसियाम 25-1699 अल-ज़कात 28-1844 तहफ़ा अल-अशराफ 4486 मसनद अहमद 4/18214 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 38-1721 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2582 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब रिश्तेदारों को सदका देना हदीस नंबर 2585 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा की बीवी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों से फरमाया, तुम सदका दो अगरचे अपने ज़ेवरों ही से सही। वो कहती हैं, अब्दुल्लाह बिन मसूद मेरे शौहर तंग दस्त व मफलस थे, तो मैंने उनसे पूछा, क्या मेरे लिए ये गुंजाइश है कि मैं अपना सदका आपको और अपने यतीम भतीजों को दे दिया करूं? अब्दुल्लाह बिन मसूद ने कहा, इस बारे में तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो। ज़ैनब कहती हैं कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो किया देखती हूँ कि अंसार की एक औरत, उसे भी ज़ैनब ही कहा जाता था, आपके दरवाजे पर खड़ी है। वो भी उसी चीज़ के बारे में पूछना चाहती थी जिसके बारे में मैं पूछना चाहती थी। इतने में बिलाल अंदर से निकलकर हमारी तरफ आए तो हमने उनसे कहा, आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएं और आपसे इसके बारे में पूछें और आपको ये ना बताएं कि हम कौन हैं। चुनाचा वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और आपसे पूछा। आपने पूछा, ये दोनों कौन हैं? इन्होंने कहा, ज़ैनब। आपने फरमाया, कौन सी ज़ैनब? इन्होंने कहा, एक ज़ैनब तो अब्दुल्लाह बिन मसूद की बीवी और एक ज़ैनब अंसार में से हैं। आपने फरमाया, दुरुस्त है, इन्हीं दोहरा सवाब मिलेगा, एक रिश्तेदारी का और दूसरा सदक़े का। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 48-1466 सही मुस्लिम अल-ज़कात 14-1000 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 12-635,636 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 24-1834 तहफ़ा अल-अशराफ 15,887 मसनद अहमद 3/502 वाउ 6/363 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 23-1661 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2583 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सवाल करने से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2586 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में से कोई लकड़ियों का एक गुठा अपनी पीठ पर लाद कर लाए फिर उसे बेचे तो ये इससे बेहतर है कि वो किसी आदमी से मान गए तो उसे दे या ना दे। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 50-1470-53-1480 वालबी 15-2074 वालम साक़ात 13-2374 सही मुस्लिम अल-ज़कात 35-1042 तहफ़ा अल-अशराफ 12,931 वक़द आखिर जा सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 38-680 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 25-1836 मसनद अहमद 2/455 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2584 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सवाल करने से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2587 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी बराबर मांगता रहता है यहाँ तक कि वो क़ियामत के रोज़ ऐसी हालत में आएगा कि इसके चेहरे पर कोई लोथरा गोश्त ना होगा। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 52-1474 सही मुस्लिम अल-ज़कात 35-1040 तहफ़ा अल-अशराफ 6702 मसनद अहमद 2/1588 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2585 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब सवाल करने से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2588 तर्जुमा आज़ा बिन इमरू रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने आपसे मांगा तो आपने इसे दिया। जब वो लौटकर चला और उसने अपना पैर दरवाजे के चौखट पर रखा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम लोग जान पाते कि भीख मांगने में किया बुराई है तो कोई किसी के पास कुछ भी मांगने ना जाता। तखरीज दारदावा तफरद ब-अनसाई तहफ़ा अल-अशराफ 5060 मसनद अहमद 5/65 हुस्न तराजा अल-अलबानी 486 सही अल-तरगीब वाल तरहब 796
قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2586 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب نیک لوگوں سے سوال کرنا حدیث نمبر 2589 ترجمہ فراسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے رسول میں مانگوں؟ آپ نے فرمایا نہیں، اور اگر تمہیں مانگنا ضروری ہو تو نیکوکاروں سے مانگو۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 28 1646 تحفہ الاشراف 15524 مسند احمد 4/334 ضعیف اس کے راوی مسلم لین الحدیث ہیں اور ابن الفراسی مجہول ہیں۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2587 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب بھیک سے بچتے رہنے کا حکم حدیث نمبر 2590 ترجمہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انصار میں سے کچھ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو آپ نے انہیں دیا، ان لوگوں نے پھر سوال کیا تو آپ نے انہیں پھر دیا، یہاں تک کہ آپ کے پاس جو کچھ تھا ختم ہو گیا تو آپ نے فرمایا میرے پاس جو ہوگا اسے میں ذخیرہ بنا کر نہیں رکھوں گا، اور جو پاک دامن بننا چاہے گا اللہ تعالیٰ اسے پاک دامن بنا دے گا، اور جو صبر کرے گا اللہ تعالیٰ اسے صبر کی توفیق دے گا، اور صبر سے بہتر اور بڑی چیز کسی کو نہیں دی گئی ہے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 50 1469 الرقاق 20 6470 صحیح مسلم الزکوٰۃ 42 1053 سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 28 1644 سنن الترمذی البر 77 2025 تحفہ الاشراف 4152 موطا امام مالک الصدقہ 2 7 مسند احمد 3/93 سنن الدارمی الزکوٰۃ 18 1686 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2588 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب بھیک سے بچتے رہنے کا حکم حدیث نمبر 2591 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ایک شخص کا اپنی رسی لے کر لکڑیوں کا گٹھا باندھ کر پیٹھ پر لادنا اس سے بہتر ہے کہ وہ کسی ایسے شخص کے پاس جائے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل مال سے نوازا ہو، وہ اس سے مانگ گئے تو وہ اسے دے یا نہ دے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 1470 تحفہ الاشراف 13830 موطا امام مالک الصدقہ 2 10 مسند احمد 2/243 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2589 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب لوگوں سے سوال نہ کرنے کی فضیلت سے متعلق حدیث نمبر 2592 ترجمہ صوبان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھے ایک بات کی ضمانت دے تو اس کے لیے جنت ہے۔ یہی کہتے ہیں یہاں ایک لفظ تھا جس کا مفہوم یہ ہے کہ وہ لوگوں سے کچھ نہ مان گئے۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابن ماجہ الزکوٰۃ 25 1837 تحفہ الاشراف 2098 وقد آخرجہ سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 27 1643 مسند احمد 5/27 کروڑ 72,79,281 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2590 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب لوگوں سے سوال نہ کرنے کی فضیلت سے متعلق حدیث نمبر 2593 ترجمہ قبیصہ بن مخارق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا 3 شخصوں کے علاوہ کسی اور کے لیے سوال کرنا درست نہیں ہے۔ ایک وہ شخص جس کا مال کسی آفت کا شکار ہو گیا ہو تو وہ مانگ سکتا ہے یہاں تک کہ وہ گزارے کا کوئی ایسا ذریعہ حاصل کر لے جس سے اس کی ضرورتیں پوری ہو سکیں پھر رک جائے۔ دوسرا وہ شخص جو کسی کا قرض اپنے ذمہ لے لے تو وہ قرض لوٹانے تک مانگ سکتا ہے، پھر جب قرض ادا ہو جائے تو مانگنے سے رک جائے۔ اور تیسرا وہ شخص جس کی قوم کے 3 سمجھدار افراد اللہ کے نام کی قسم کھا کر اس کی محتاجی و تنگ دستی کی گواہی دیں کہ فلاں شخص کے لیے مانگنا جائز ہے تو وہ مانگ سکتا ہے یہاں تک کہ وہ گزارے کا کوئی ایسا ذریعہ نہ حاصل کر لے جس سے اس کی ضرورتیں پوری ہو سکیں۔ ان 3 صورتوں کے علاوہ مانگنا حرام ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2580 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2591 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب دولت مند کون ہے
हदीस नंबर 2594। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मान गए और इसके पास ऐसी चीज़ हो जो उसे मांगने से बेनियाज करती हो, तो वो क़यामत के दिन अपने चेहरे पर खराशें लेकर आएगा। अर्ज़ किया गया, अल्लाह के रसूल, कितना माल हो तो उसे गनी मालदार समझा जाएगा? आपने फरमाया, 50 दिरहम या उसकी कीमत का सोना हो। यही बिन आदम कहते हैं, सुफियान सोरी ने कहा कि मैंने ज़ुबैद से भी सुना है, वो मोहम्मद बिन अबदाल रहमान बिन यजीद के वासिता से ये हदीस बयान कर रहे थे। तखरीज दारदावा, सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 23 1626, सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 22 651, सनन इब्न माजा अल-ज़कात 26 1840, तहफ़ा अल-अशराफ 9387, मसनद अहमद 1/388,441, सनन अल-दारमी अल-ज़कात 15 1680, सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2592, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब लोगों से लपट कर मांगना। हदीस नंबर 2595। तर्जुमा। मावी रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चमट कर मत मांगो, और तुम में से कोई मुझसे कोई चीज़ इसलिए ना मांगे कि मैं उसे जो दूँ इसमें उसे बरकत दी जाए, और हाल ये हो कि मैं उसे ना देना चाहूँ। तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अल-ज़कात 33 1038, तहफ़ा अल-अशराफ 11446, मसनद अहमद 4/98, सनन अल-दारमी अल-ज़कात 17 1684, सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2593, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब लोगों से लपट कर सवाल करना। हदीस नंबर 2596। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास 40 दिरहम हों और वो मांगे तो वो मुल्हफ़ चमट कर मांगने वाला है। तखरीज दारदावा, तफरद ब-अल-नसाई, तहफ़ा अल-अशराफ 8699, हुस्न सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, हुस्न सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2594, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब लोगों से लपट कर सवाल करना। हदीस नंबर 2597। तर्जुमा। अब्बू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि मेरी मां ने मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ मांगने के लिए भेजा। मैं आया और बैठ गया। आपने मेरी तरफ मुँह किया और फरमाया, जो बेनियाजी चाहेगा अल्लाह अज़्ज़वजल इसे बेनियाज कर देगा, और जो शख्स सवाल से बचना चाहेगा अल्लाह ताला उसे बचा लेगा, और जो थोड़े पर क़नाअत करेगा अल्लाह ताला उसे काफ़ी होगा। और जो शख्स मान गए और इसके पास एक औक़िया यानी 40 दिरहम के बराबर माल हो तो गोया उसने चमट कर मांगा, तो मैंने अपने दिल में कहा, मेरी औनटनी याकूता एक औक़िया से बेहतर है, चुनाचा मैं आपसे बग़ैर कुछ मांगे वापस चला आया। तखरीज दारदावा, सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 23 1628, तहफ़ा अल-अशराफ 4121, मसनद अहमद 3/9, हुस्न सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी, हुस्न सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2595, सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब जिस शख्स के पास दौलत ना हो लेकिन इस कद्र मालियत की अशिया मौजूद हों। हदीस नंबर 2598। तर्जुमा। कबीला बनी असद के एक शख्स कहते हैं कि मैं और मेरी बीवी दोनों बक़ी अल-ग़र्क़ में उतरे। मेरी बीवी ने मुझसे कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर हमारे लिए खाने की कोई चीज़ मांग कर लाइए। तो मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया। मुझे आपके पास एक शख्स मिला जो आपसे मांग रहा था, और आप इससे फरमा रहे थे, मेरे पास उस वक्त तुम्हें देने के लिए कुछ नहीं है। वो शख्स आपके पास से पीठ फेर कर गुस्से की हालत में ये कहता हुआ चला, कसम है मेरी ज़िंदगी की, आप तो उसी को देते हैं जिसे चाहते हैं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख्वाह मखुआ, मुझ पर इस बात पर गुस्सा हो रहा है कि मेरे पास उसे देने के लिए कुछ नहीं है, होता तो उसे देता। वैसे तुम लोग जान लो कि तुम में से जिसके पास 40 दिरहम हो या 40 दिरहम की कीमत के बराबर का माल हो, और उसने मांगा तो उसने चमट कर मांगा। असदी, जो इस हदीस के रावी हैं, कहते हैं, मैंने दिल में कहा, हमारी दो धारी औनटनी एक औक़िया से तो बेहतर ही है। औक़िया 40 दिरहम का होता है, चुनाचा मैं आपसे बग़ैर कुछ मांगे लौट आया। फिर आपके पास जिलो और किशमिश आए तो आपने हमको भी इसमें से हिस्सा दिया, यहाँ तक कि अल्लाह अज़्ज़वजल ने हमको मालदार कर दी। तखरीज दारदावा, सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 23 1627, तहफ़ा अल-अशराफ
15,640 मसनद अहमद 4/36 वाओ 5/430 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2596 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब जिस शख्स के पास दौलत ना हो लेकिन इस कद्र मालियत की अशिया मौजूद हों। हदीस नंबर 2599। तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका किसी मालदार, ताकतवर और सही सालिम शख्स के लिए दुरुस्त नहीं। तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-ज़कात 25 1839 तहफ़ा अल-अशराफ 12910 मसनद अहमद 2/377,389 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2597 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस। बाब कमाने की ताकत रखने वाले शख्स के वास्ते सवाल करना। हदीस नंबर 2600। तर्जुमा उबैदुल्लाह बिन नदी बिन ख़यार रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि दो शख्सों ने उनसे बयान किया कि वो दोनों रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, दोनों आपसे सदका मांग रहे थे, तो आपने निगाह अलट पलट कर इन्हें देखा। मुहम्मद की रिवायत में निगाह के बजाय अपनी निगाह है तो दोनों को हटा कटा पाया, तो आपने फरमाया, अगर चाहो तो ले लो, लेकिन ये जान लो कि मालदार और कमा सकने वाले शख्स के लिए इसमें कोई हिस्सा नहीं है। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अल-ज़कात 23 1633 तहफ़ा अल-अशराफ 5635 मसनद अहमद 4/224 वाओ 5/362 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2598।